अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं नीलम असलम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज बात होगी इंडिया की और इंडिया के मुसलमानों की। कहा जाता है कि मोहम्मद अली जिन्ना की जानिब से कहा गया था कि पाकिस्तान का जब क़याम हो रहा था कि जो मुसलमान इस वक्त पाकिस्तान के बनने की मुखालफत कर रहे हैं वो एक दिन पछताएंगे। और इस वक्त इंडिया के मुसलमानों का अगर हाल देखा जाए और किस तरह से उनकी ज़ुबान बंदी की जा रही, किस तरह से उनकी जो रूह है उसको तोड़ा जा रहा है, उसको कत्ल किया जा रहा है और उनको ये बावर कराया जा रहा है कि ये अब आपका मुल्क नहीं है और अगर आप इसमें रहना चाहते हैं तो आपने ज़ुबान बंद करके रहना है। आपने अपने जो मजहबी फ़राइज़ हैं वो भी आपने अदा करते हुए डरना है। और जैसा ये गूंस जो तैयार किए जा रहे हैं, जो गुंडे तैयार किए जा रहे हैं बजरंग दल और आरएसएस के, ये जैसा कहेंगे, जैसा करेंगे आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। कोई आवाज़ नहीं उठा सकता, ना कोई पुलिस, ना कोई हुकूमत आपके लिए, आपकी मदद के लिए आएगी। आपको पता है कि बरतानिया में बहुत सारे ये कह सकते हैं कि नस्ली मुनाफरत के नतीजे में बहुत सारे वाक़यात पेश आते हैं कि कभी किसी ब्राउन लड़की को देखा, वो तफरीक नहीं करते कि कोई इंडियन है, कोई मुसलमान है या कोई पाकिस्तानी है या कोई बांग्लादेशी है। उनको जैसे ही ब्राउन कलर नज़र आता है, जो भी इस तरह के रेसिस्ट किस्म के लोग होते हैं, वो उनका मजाक भी उड़ाते हैं, उनकी बुलिंग भी करते हैं। कई वाक़यात में हमने ये देखा कि उनको नुकसान पहुंचाने की या उनकी जान लेने की भी कोशिश की गई। होम ऑफिस की जो पेज है, इंस्टाग्राम पेज, उस पे अक्सर ऐसे वाक़यात के हवाले से बताया जाता है कि ये कोई शख्स रेशली एग्रवेटेड जो है, मोटिवेटेड अगर कोई अटैक किया गया, इस शख्स ने किया था और हमने इसको सज़ा दे दी, अब ये 4 साल जेल में गुजारेगा। मतलब बरतानिया में ऐसे वाक़यात होते ज़रूर हैं, लेकिन जो बरतानिया की गवर्नमेंट है और बरतानिया का जो होम ऑफिस है, बरतानिया का जो मीडिया है, बरतानिया की जो सिविल सोसाइटी जिसको हम ये कह सकते हैं आवाम है, वो कभी भी ऐसे जो वाक़यात हैं उनको सपोर्ट नहीं करते। ख़ास तौर पे बरतानिया के कानून की जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है कि ऐसे लोगों पे जुर्म साबित हो जाए, कोई वीडियो सामने आ जाए, किसी भी तरह से कोई उसके विटनेसेस सामने आ जाए, पुलिस पूरा उसको इन्वेस्टिगेट करती है और फिर वो कोई वाइट मुजरिम हो, ब्राउन मुजरिम हो या किसी भी नस्ल से उसका ताल्लुक हो, किसी भी नेशनैलिटी से ताल्लुक हो, यहाँ तक कि जो साबिक प्रिंस एंड्रयू हैं, उनके जब कारनामे सामने आए तो उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन एज़ कम्पेयर टू अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया में इस वक्त बाकायदा एक मुनज़्ज़म मुहिम जो है वो तैयार की गई है जिसमें बजरंग दल और आरएसएस के जो गुंडे हैं उनको बाकायदा तरबियत दी जा रही है। अब ये सिर्फ सोशल मीडिया पे जो अंधभक्त हैं वो नहीं रह गए, ये अब आपकी गलियों में, सड़कों में, चौराहों में ना इंडिया के मुसलमान इस वक्त महफूज हैं, ना इंडिया में जो इस वक्त लोअर कास्ट के हिंदूज़ हैं। मेरा दिल नहीं चाहता किसी को मैं लोअर कास्ट कहूँ, लेकिन अब इंडिया में इस तरह से उनको मुखातिब किया जाता है। या सिर्फ ये कह सकते हैं कि बखसूस का जो ज़ात के हिंदू हैं उन्हीं को इंडिया में इस वक्त फ़ौक़ियत दी जा रही है। इंडिया के क्रिश्चियन महफूज नहीं। आपने देखा था क्रिसमस के मौके पे किस तरह से जो मसीही बरादरी है उसकी जो इबादत गाहें थी उनको जाके तोड़ा गया, उनकी सेलिब्रेशंस को ख़राब किया गया। और मुस्लिम पिछले एक हफ़्ते में जो 4 मुसलमान हैं, ये तो वो हैं जिनका कत्ल कर दिया गया ना। इसके अलावा जिनकी ज़ुबानें खींची जा रही हैं, जिनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, जिनके बिजनेसेस तबाह किए जा रहे हैं, जिनके छोटे मोटे ठेले जो हैं वो बर्बाद किए जा रहे हैं, वो तो लातादाद केसेस हैं। खातून हैं, उनको पकड़ा जाता है, उनको जो यूरिन है वो रोज़े में होती हैं और उनको यूरिन गाय का वो जो है वो पिलाया जाता है और वो उनके ऊपर तशद्दुद किया जाता है, उन्हें मारा पीटा जाता है, वो अपनी जान से हाथ धो बैठती हैं। एक 12 साल का बच्चा है, सिर्फ उसे इसलिए कत्ल कर दिया जाता है कि वो मुसलमान है। एक और नौजवान आमिर है जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम, 28 साल का ये नौजवान है, इल्ज़ाम लगाया जाता है वही गाय या भैंस के हवाले से कोई इल्ज़ाम लगा के उसका कत्ल कर दिया जाता है। एक और बुज़ुर्ग शख्सियत हैं, 60 साल बुज़ुर्ग हैं, जिनको उनकी शिनाख्त की वजह से कत्ल कर दिया जाता है। उसके मुकाबले में एक और तरुण वहाँ पे शहरी हैं इंडिया के जो कि हिंदू हैं, उनका जब कत्ल होता है तो पुलिस बाकायदा उनकी फैमिली को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है कि वो जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने कत्ल किया है उनका जाके घर बुलडोज़ कर दें, उनके घर को आग लगा दें, उनके जो अहले खाना है उसको मारे पीटे। हालांकि अब जो फैमिली जिनके ऊपर इल्ज़ाम है कि उन्होंने तरुण का कत्ल किया, उनकी जो वाक़यात वो सुना रही हैं वो कुछ और ही हैं। और यही होगा, ये हिंदू मुस्लिम फसादात कराने के लिए कोई खुद ही ये जो क्रिमिनल माइंडेड किस्म के लोग हैं बजरंग दल और आरएसएस के, ये किसी हिंदू को भी जान लेंगे उसकी और इल्ज़ाम ताकि मुस्लिम पे आ जाए।
اور یہ جو فسادات ہیں وہ شدت اختیار کر جائیں، اور پھر جا کے ترون کی ماں سے میڈیا جو ہے وہ انتہائی خوفناک قسم کے انٹرویوز کروا رہا ہے کہ یہ جو مسلمان ہیں ان کو تو مار دینا چاہیے، ان ملاز کو تو نکال کے باہر پھینک دینا چاہیے، پاکستان بھیج دینا چاہیے. نو، پاکستان کیوں آئیں گے؟ وہ انہوں نے انڈیا کو چوز کیا ہے پاکستان پہ. پاکستان سے زیادہ مسلمان انڈیا میں رہتے ہیں، تو انہوں نے جس ملک کو چوز کیا اپنے لیے وہ وہیں رہیں گے. آپ ان کو باہر نکالنے کے اور پاکستان بھیجنے کی دھمکیاں کیوں لگاتے ہیں؟ انہوں نے اپنی وفا جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ نبھائی ہے، انہوں نے انڈیا میں اپنی سرزمین بنائی ہے، انڈیا میں اپنی انویسٹمنٹ کی ہے، انڈیا میں ان کے آباء و اجداد رہے ہیں. آپ ان کو پاکستان کس مطلب اس حد تک میڈیا، یہ بی جے پی کی حکومت، یہ بجرنگ دل، یہ RSS، یہ جتنے بھی گھٹیا غنڈے نما تنظیمیں ہیں وہاں پہ، یہ اس وقت مسلمانوں کے لیے عذاب بنی ہوئی ہیں. ایک ایلیٹ مسلمان ہے جن کا کوئی کنیکٹیوٹی نہیں ہے ریالٹی کے ساتھ، اور ایک یہ متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے یا غریب جو ریموٹ ایریاز میں بالخصوص رہ رہے ہیں. اب تو دلی میں بھی یہ حالات ہیں، تو ریموٹ ایریاز کی تو کیا ہی بات کرنی. باقاعدہ ایک منظم طریقے سے مسلمانوں کے کاروبار تباہ کیے جا رہے ہیں. مسلم اسٹوڈنٹس اگر کسی یونیورسٹی میں انہوں نے کوئی نماز پڑھ لی ہے، کسی نے روزہ رکھا ہے، ان کو وہاں پہ تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اگر کسی آفس میں کوئی مسلمان نماز پڑھتا کہیں کسی کونے میں دکھ گیا ہے، ان کو مارا پیٹا جا رہا ہے. کسی ٹھیلے والے نے حلال کوئی شاپ بنائی ہوئی ہے، اس کے اوپر الزام لگا کے کہ نان ویج بیچ رہا ہے، اس کو مارا پیٹا جا رہا ہے. ہندوستان کے جو اس وقت مسلمان ہیں ان کا مجھے کوئی مستقبل نہیں دکھائی دے رہا. اور اس وقت مجھے پتا ہے اس ویڈیو پہ بہت سارے لوگ آئیں گے، تنقید کریں گے، بٹ آئی ڈونٹ کیئر. جو اس وقت دکھ رہا ہے، جو اس وقت انسیڈنٹس رپورٹ ہو رہے ہیں ہیٹ کرائم کے، تقریباً 400% ہیٹ کرائمز میں اضافہ ہو چکا ہے انڈیا میں، اور اس کا مینلی ٹارگٹ جو ہیں وہ مسلمان ہیں. اس کے بعد کرسچنز اور دلتس آتے ہیں. ایک ترون جو ایک ہندو شہری ہیں، بالکل مجھے افسوس ہے، کسی کی جان نہیں جانی چاہیے، ان کی قتل ہونے پہ بہت رنج بنایا جا رہا ہے، اور پولیس سپورٹ کر رہی ہے کہ کس طرح سے پوری گلی کو آگ لگا دی جائے جس گلی میں ایسا ہوا ہے. ایک اور دلت ہندو شہری، اس کی جان جاتی ہے، اس کے پیچھے کوئی نہیں کھڑا. یہ جو آج ہندو مسلم کر رہے ہیں نا، انہوں نے اگر مسلمانوں کو مار دیا، بھگا دیا، ڈرا دیا، کل کو انہوں نے آپس میں بھی ذات پات پہ لڑنا ہے. اپر کاسٹ نے لوئر کاسٹ سے لڑنا ہے. مجھے تو پہلے یہ کانسیپٹ ہی نہیں سمجھ آتا اپر کاسٹ اور لوئر کاسٹ کا. آپس میں بھی ایک دوسرے کو انہوں نے چین نہیں لینے دینا، بلکہ آپس میں ایک دوسرے کو کیا، یہ اپر کاسٹ والے ہی ہیں جو سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ کہ یہ کوئی سپر ہیومن بینگس ہے. یہ اس وقت صورتحال ہے، اور یہ سب کچھ ہندتوا جو آئیڈیالوجی ہے، جو نریندر مودی کی آئیڈیالوجی ہے، یہ اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اینڈ اٹ از ویری الارمنگ. جنگل کا قانون بنتا جا رہا ہے، اور یہ جو گنڈے ہیں آج مسلمانوں کو مار رہے ہیں، کل ان کے جو ہاتھ ہیں وہ آپ کے گریبانوں تک بھی پہنچیں گے اگر آپ نے اس ظلم میں ان لوگوں کا ساتھ دیا، کیونکہ یہ مانسٹر بن جائیں گے. آج اگر آپ اس لیے چپ بیٹھے ہیں کہ آپ کو نہیں مار رہے، کسی مسلمان کو مار رہے ہیں، ان کے ہاتھ پھر جو ان کو مسلمانوں کے بعد جو نیکسٹ کیٹیگری میں کمزور لگے گا، یہ اس کے پیچھے آئیں گے، اس کے پیچھے آئیں گے، اور یہ مانسٹر جو ہیں وہ پھر انڈیا میں کوئی قانون نہیں رہنے دیں گے. اگر آپ ایسا ہی نظام اپنے ملک میں چاہتے ہیں تو کیری آن، لیکن ایسے مسائل کو آئیڈینٹیفائی کرنا میری ذمہ داری ہے جو میں نے کیا.